गुठली से क्या निकलना है, गुठली को पता है मुझे क्या निकालना है। फल कैसा बना है, जायका कैसा बना है, खुशबू कैसी बनानी है, आज तक इसके खिलाफ कभी नहीं हुआ, ना आइंदा होगा। हकीर मखलूक है चींटी, उसका अंडा कितना छोटा होगा, उससे निकलने वाली चींटी 1 सेंटीमीटर से ज़्यादा देख नहीं सकती, वो कैसे रास्ता बनाती है, लाइन कैसे बनाती है, बल्ला ढूंढने कैसे जाती है। एक शहद के कतरे पर हज़ारों चींटियाँ एकदम खिंच के कैसे आ जाती हैं। 10 करोड़ चींटियों का नर्वस सिस्टम निकाल के वज़न किया जाए, 20 करोड़ चींटियों का नर्वस सिस्टम निकाल के उसका वज़न किया जाए तो 10 ग्राम बनता है, 10 ग्राम। तो एक चींटी का वज़न कितना है, कौन उसको सिखाता? रब्बुनल्लज़ी अअता कुल्ल शैइन खल्क़हू सुम्मा हदा, उसे रब सिखाता है। तो ये सारी मखलूक में ये अल्लाह ने इल्म ज़रूरी बल्कि उनकी ज़ात तक इल्म कामिल बेख़ता इल्म डाल दिया है। अब शेर को डंडे मार मार के घास नहीं खिला सकते, मर जाएगा, नहीं खाएगा। अब बकरी को डंडे मार मार के पुलाव नहीं खिला सकते, कोरमा नहीं खिला सकते, भूखी मर जाएगी, नहीं खाएगी। उसके अंदर एक इल्म है जिसमें ख़ता की गुंजाइश कोई नहीं है। मैंने आपको चंद मिसालें दी। इंसान इल्म बाहर से लेता है, और चूँकि ये इम्तिहान के लिए पैदा किया गया है, इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाज नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा। मेरा आपका इम्तिहान है। अल्लाह ताला ने आँखें दी, कान दिए, दिल दिमाग दिया, परखने के लिए, सीखने के लिए, समझने के लिए, समझाने के लिए। लेकिन हमारा इल्म अल्लाह ने बाहर रखा है। हम यहाँ बच्चा पैदा हो, उसे इंग्लैंड भेज दें तो वो इंग्लिश बोलेगा, उसे पता ही नहीं होगा पंजाबी क्या है, सराइकी क्या है, पश्तो क्या है। और हमारे बच्चे को किसी से मिलने ना दें तो वो गूंगा होगा, गूंगा होगा। अब कौवे को किसी से ना मिलने दें, वो अपना गाना आपको गा के सुनाएगा, उसकी काँ मुक ही नहीं सकती, वो अंदर से वो इल्म लेकर आया है। अब गधे को किसी से न मिलने दें, ऐसा गाना सुनाएगा साज ही तोड़ देगा। तो ये अल्लाह का इल्म है जो मखलूक को अता है। बुलबुल नगमे में हो, कोयल अपने कूक में हो, शेर अपनी धाड़ में हो, हाथी अपनी चिंगाड़ में हो, तो कुत्ता अपने गुर्राने में हो, इनको कहीं से अपनी बोलियां सीखनी नहीं पड़ती, ये अंदर से लेके पैदा होते हैं। अब इंसान के बच्चे को डाल दें, कोई उसे ना मिले तो वो गूंगा हो ना, वो सुनने उस पर उस कुछ अर्से के बाद उसके सुनने की सलाहियत भी ख़त्म हो जाएगी, देखने की भी ख़त्म हो जाएगी। तो इंसान सब कुछ बाहर से लेता है। हमारे बारे में एक आयत है, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैआ, हमने तुम्हें माँ के पेट से निकाला, तुम कुछ नहीं जानते थे। ये इंसान है। इंसान के अलावा आता कुल्ल शैइन खल्क़हू सुम्मा हदा, हर चीज़ को पैदा किया, ज़िंदगी गुजारने का उसे रास्ता सिखाया, उसे उसका रास्ता बताया। इंसान के अलावा हर मखलूक सिर्फ सही लेती है, गलत नहीं लेती, ले ही नहीं सकती। इंसान गलत भी लेता है, सही भी लेता है। इंसान अपने अंदर से कुफ्र भी निकालता है, ईमान भी निकालता है। इस ज़बान से झूठ भी बोलता है, सच भी बोलता है। इन नज़रों को बेहया भी कर देता है और झुका के हयादार भी कर लेता है। वो शरबत भी पीता है, शराब भी पीता है, वो रिश्वत भी लेता है, और वो हलाल भी कमाता है, वो बदकारी भी करता है और निकाह भी करता है, वो जुल्म भी करता है और इंसाफ भी करता है, मोहब्बत भी करता है, नफ़रत भी करता है, पत्थर के आगे भी झुकता है और अल्लाह के सामने भी झुकता है। एक अल्लाह को मानता है, हज़ारों खुदाओं को मानता है। कभी वो गाय की पूजा करता है, कभी सिर्फ अल्लाह के सामने झुकता है। ये आपको सारी दुनिया में नमूने नज़र आएंगे हर तरह। चूँकि ये इम्तिहान की जगह है, इल्म बाहिर है। फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा, मेरे बंदे 2 तार तेरे अंदर मैंने लगा दिए हैं। तेरे अंदर बुराई का तार भी है और तेरे अंदर अच्छाई का तार भी है। फ़मन शाअ फ़लयुमिन, अब तेरी मर्ज़ी है मुझ पे ईमान ला। वमन शाअ फ़लयकफ़ुर, अब तेरी मर्ज़ी है मुझे छोड़कर किसी और रास्ते पर चला जा। इन्ना हदैनाहुस्सबील,
میں نے تمہیں راستہ دکھا دیا ہے، اما شاکرا و اما کفورا، یہ شکر گزاری کا راستہ ہے، آگے اللہ تیرے استقبال میں ہے، یہ کفر ناشکری کا راستہ ہے، آگے جہنم استقبال میں ہے، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اور اتنا واضح کر کے کفر اور اسلام کو اللہ نے ہمیں بتایا ہے کہ اس کو دو ٹیلوں سے تشبیہ دی۔ نجد ٹیلے کو کہتے ہیں کہ ہم نے تمہیں دونوں ٹیلے دکھا دیے، أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ، آنکھیں آ گئی، وَلِسَان، زبان بھی آ گئی، وَشَفَتَيْن، اور ہونٹ بھی آ گئے، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اور تمہیں دونوں راستے بھی بتا دیے، یہ صحیح راستہ ہے، یہ غلط راستہ ہے، چلے گا تو، تیرے پاؤں میں رکاوٹ نہیں آئے گی، حلال کما رکاوٹ کوئی نہیں، حرام کما رکاوٹ کوئی نہیں، رشوت کی روٹی کڑوی نہیں ہوگی، حلال کی روٹی میں شہد نہیں بھر جائے گا، خون پسینے کی کمائی میں کوئی مٹھاس نہیں آئے گی، اور چوری کے مال میں کوئی کڑواہٹ نہیں آئے گی، لیکن پیچھے ایک نظام چل رہا ہے، ایک سسٹم چل رہا ہے، ایک ایسا رب اس سارے نظام کو دیکھ رہا ہے، لا تاخذہ سنہ، جو اونگتا نہیں، ولا نوم، جو سوتا نہیں، لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرہ کے برابر کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں، سواء منکم من اسر القول، کوئی آہستہ بولے، ومن جہر بہ، کوئی زور سے بولے، وہ دونوں کی سن لیتا ہے، ومستخف باللیل، کوئی رات کے اندھیرے میں کوئی چلے اور کرے، وسارب بالنہار، کوئی دن کے اجالے میں چلے اور کرے، تو وہ ایک ایسی ذات ہے جس کی نظر نے ساری کائنات کا احاطہ کیا ہوا ہے، احاط بصرہ بجمیع المرئیات، اور اس کی ایک مثال دی ہے، ہاں کیا خوبصورت، کہ تیرے رب کی وہ آنکھ ہے جس نے کائنات کے ذرے ذرے کا احاطہ کیا ہوا ہے، نظر میں رکھا ہوا ہے، اور اس کی مثال کیا دی ہے، فَيَرَى دَبِيبَ النَّمْلَةِ السَّوْدَاء عَلَى الصَّخْرَةِ الصَّمَّاء فِي اللَّيْلَةِ الظَّلْمَاء سبحان اللہ۔ کہ تیرا رب جانتے ہو کیسا دیکھتا ہے، اندھیری رات ہو، ایک اندھیرا، کالا پہاڑ ہو، دوسرا اندھیرا، کالا پتھر ہو، تیسرا اندھیرا، کالی چونٹی ہو، چوتھا اندھیرا، اور اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ تیرا رب کالی رات، کالے پہاڑ، کالے پتھر، کالی چونٹی کو دیکھ رہا ہے؟ نہیں، یہ نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا ہے کہ چونٹی کے حقیر ٹانگوں سے کالی رات، کالے پہاڑ، کالے پتھر، کالی ٹانگوں سے جو ایک ہلکی سی لکیر پڑی ہوئی ہے اور پڑتی چلی جا رہی ہے، اور ایسی کروڑوں چونٹیاں رینگ رہی ہیں، تیرا رب اپنے عرش پر اس لگنے والی لکیر کو بھی دیکھتا ہے، اس پڑنے والی لکیر کو بھی دیکھتا ہے، تو طارق جمیل کو کیسے نہیں دیکھے؟ جو ممبر پر بیٹھا ہوا ہے، جو بازار میں بیٹھا ہوا ہے، وہ زینب کے کو نہیں دیکھے گا جو گھر میں بیٹھی ہوئی ہے، جو بازار میں جا رہی ہے؟ یہ میرے رب کی طاقتور نظر، پیچھے ایک اللہ ہے۔ میں ابھی آ رہا تھا تو ایک ہمارے یہ ٹورزم کے چیئرمین ہیں، وہ گئے ہوئے تھے کوریا، ان کا فون آیا، میں نے فون کیا، آ گئے تھے، کہنے کہ میں یہاں آیا، لوگ بڑے انوسینٹ ہیں، اگر یہاں اسلام کی دعوت چلے، میں نے ایک کو دعوت دی کہ تم یہ دیکھ رہے ہو پہاڑ، یہ دریا، یہ درخت، یہ سبزہ، یہ سب کس نے بنایا؟ کہنے لگا کس نے بنایا؟ میں نے کہا یہ